افطاری رکھا جائے گا اور ڈسٹرکٹ وائز ہم قائد عوام شہید ذوالفقار علی بھٹو کا برسی منائیں گے. آج مجھے اس بات کا تو خوشی محسوس ہو رہا ہے کہ ایک بڑا جلسہ جس میں ہمیں ملنا کا اور آپس میں بات چیت کرنے کا کم ٹائم ملتا ہے اس کے بجائے یہاں آپ نو دیروس میں میرے ساتھ خود موجود ہو اور ہم انشاءاللہ تعالی آپس میں مل کے ساتھ جلد افطاری بھی کھائیں گے. ساتھیوں, قائد عوام شہید ذوالفقار علی بھٹو کو ویسے تو ہر دن ہم یاد کرتے ہیں, مگر 4 اپریل کو پوری دنیا یاد کرواتا ہے. اگر آج ہم نو دیروں میں جمع ہو کے قائد عوام کو یاد کر رہے ہیں تو دنیا بھر میں پاکستانی آج اپنے شہید قائد عوام شہید ذوالفقار علی بھٹو کو یاد کر رہے ہیں. اس ملک کے کسان, اس ملک کا ہاری کہ پاکستان کی تاریخ میں پہلی بار بڑا زمیندار کے بجائے حکومت وقت ریاست پاکستان ایک عام احالی کے ساتھ کھڑا رہا, کسان کے ساتھ کھڑا رہا, تو وہ قائد عوام شہید ذوالفقار علی بھٹو کے دور میں تھا. کسانوں کو حق دلوایا تو محنت کشوں کو, مزدوروں کو جو آج بھی اپنا قائد کو یاد کرتے ہیں, آج بھی شہید ذوالفقار علی بھٹو کو یاد کرتے ہیں تو اس بات پہ یاد کرتے ہیں کہ پاکستان کی تاریخ میں پہلی بار کہ ریاست پاکستان یا حکومت پاکستان بڑے بڑے انڈسٹریلس کے بجائے, صنعت کاروں کے بجائے عام مزدور کے ساتھ کھڑا ہوا اور ان کے لیے قانون سازی کی, عام مزدور کو حق دلوایا. تو آج تک پاکستان کا مزدور, پاکستان کا کسان شہید ذوالفقار علی بھٹو کو یاد کرتے ہیں. ہر پاکستانی جن کے پاس آج ووٹ کا حق ہے, ووٹ کا اختیار ہے, وہ شہید ذوالفقار علی بھٹو کو یاد کرتے ہیں. آئین دینے والا, ایٹم بم کا تحفہ دینے والا, مسلم امہ کا قائد, چیئرمین آرگنائزیشن آف اسلامک کوآپریشن, قائد عوام شہید ذوالفقار علی بھٹو کو یاد کیا جاتا ہے. دنیا میں آج بطور آپ کا وزیر خارجہ جب دنیا بھر میں جاتا ہوں اور پاکستان کا نمائندگی کرنے کی کوشش کرتا ہوں, تو آج بھی اگر میں عرب ممالک میں پہنچتا ہوں یا افریقہ پہنچتا ہوں تو وہ پوچھتے ہیں کہ آپ علی بھٹو کا نواسے. آج میں آپ سے پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ کیا آپ میں سے کوئی مولوی مشتاق کو یاد کرتے ہو؟ کون ہے مولوی مشتاق؟ کہاں دفن ہے مولوی مشتاق؟ برسی اس کا ہوتا ہے نہیں ہوتا, کب ہوتا ہے؟ یاد ہے آپ کو کہ انور الحق کون ہے؟
कौन है अनवर अल हक, कहां दफन है अनवर अल हक? बरसी उसका होता है नहीं होता है, क्या किसी एक पाकिस्तानी को अनवर अल हक का नाम याद है? ये तो तारीख का फैसला है, तारीख ने फैसला सुना दिया है। छोटे छोटे लोग आते हैं, वो समझते हैं कि वो फैसले सुना रहे हैं, सजाए मौत के फैसले तक सुना देता है, सुना दिया जाता है। कायदे अवाम, मुस्लिम उम्मा का कायदे अवाम, पाकिस्तान का कायदे अवाम, आईने पाकिस्तान का बानी कायदे अवाम, एटम बम का तोहफा देने वाले कायदे अवाम, 90,000 कैदी को रिहा करवाने वाले कायदे अवाम, को जिन्होंने जिन्होंने सजा सुनवाया था, आज उनको कोई नहीं याद करते हैं। लेकिन कायदे अवाम को दुनिया भर में आज भी जानते हैं। तो ये तारीख का फैसला है। मैंने आज सोचा कि हम जरा सा पाकिस्तान की तारीख का जायजा लें, और पाकिस्तान की तारीख में हम देखें कि कब ऐसे रहा या कब ऐसे हुआ कि पाकिस्तान की अदलिया ने पाकिस्तान का ऑनरेबल जज साहिबान ने पाकिस्तान का सुप्रीम कोर्ट ने पाकिस्तान में का पाकिस्तान की तारीख में कब हिस्ट्री के राइट साइड पे खड़ा होके फैसले सुनाया है, और कहां कहां गैर जमहूरी फैसले आए, गैर आईनी फैसले आए। एक तो कायदे अवाम शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो का कत्ल केस, जो आज तक 2012 से 2012 में सदर जरदारी ने रेफरेंस भेजा था अदालत को कि हमें इंसाफ दो। 2018 के बाद मैं खुद सुप्रीम कोर्ट पहुंचा, उस रेफरेंस का हिस्से बनने की कोशिश किया और मुतालबा किया कि कायदे अवाम शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो को इंसाफ दो, अपने इदारे से ये दाग दिलवा दो। और आज भी वजीर आजम पाकिस्तान से हम रिक्वेस्ट करेंगे कि आज भी हुकूमत वक्त रेफरेंस भेजे सुप्रीम कोर्ट, जरा याद दिलवा दे, याद दिलवा दे कि आज तक इस मुल्क के अवाम कायदे अवाम के लिए इंसाफ का मुतालबा करते हैं। जहां कायदे अवाम को जहां कायदे अवाम को शहीद किया गया, तो वहां कायदे अवाम का आइन को तरवाया गया, जिन जिन को कायदे अवाम ने हकूक दिलवाए उनसे हकूक सलब किए गए, जो कायदे अवाम ने किसानों को हकूक दिलवाए थे तो अदालतों से उन्होंने हमारा लैंड रिफॉर्म्स को गैर आइनी करार दे दिया, इन्होंने औरतों से हकूक सलब कर दिया, उन्होंने अदालतों से खिलवाया। चीफ जब जनरल जिया उल हक के दौर में अदालत के सामने सवाल उठा कि जिया उल हक का जो कू है, क्या ये कू लीगल है या इलीगल है, तो इसी अदालत ने हमें बताया कि कू असल में एक इनकलाब होता है, और इनकलाब जो है वो तो अपने आप को जस्टिफाई करवा देता है, तो देयरफॉर डॉक्ट्रिन ऑफ नेसेसिटी के मुताबिक
का मतलब ये है कि आला अदलिया के कहने पे जनरल ज़ियाउल हक का जो आईन पे डाका था, जो वोट पे डाका था, जो जमहूरियत पे डाका था, उसको भी हमारा अदालतों ने इंडोर्स करवा दे दिया। जब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कारकुनों ने इस आमरियत के खिलाफ एहतजाज किया और मिलिट्री कोर्ट्स ने उनका सजाए मौत सुनवाया, तो इन्हीं अदालतों ने उन सजाए मौत को इंडोर्स किया। शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो को कैद में रखा गया। और जब 1988 में भी जमहूरियत आपने बहाल करवाया, अपनी कुर्बानी की वजह से, आपकी जिदोजहद की वजह से, आपकी खून पसीना की मेहनत की वजह से, जब आपने मुस्लिम उम्मा की पहली खातून वजीर आजम बनाए और जनरल जिया का 11 साल का आमरियत का हिसाब लिया, तो शहीद बीबी को सिर्फ 11 महीने चलने की इजाजत दी गई। सिर्फ 11 महीने जमहूरियत को बर्दाश्त किया गया, बीबी को बर्दाश्त किया गया, और कोई न्यूज़पेपर्स के कॉलम पे हुकूमत कराई गई, वो भी अदालत से इंडोर्स करवाया गया। यहां तक कि 1996 में जब एक बार फिर शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की हुकूमत करवाई तोड़ा गया, खत्म किया गया, और उस वक्त हम अदालत में चले गए कि पहले भी हुकूमतें जो तोड़े गए उनको बहाल किया गया, तो हमारा भी बहाल करवा दे। तो कोर्ट ने फैसला किया और फैसला शहीद बीबी के खिलाफ दिया गया, आपका हुकूमत बहाल नहीं करवाया गया। और उस वक्त भी एक डिसेंटिंग जज था, और ये उस डिसेंटिंग जज का अल्फाज है, ये मेरे अल्फाज खुदा न खास्ता है ही नहीं, उस डिसेंटिंग जज ने कहा कि दो दफा हमारे सामने सिंध का वजीर आजम आए हैं और दरख्वास्त किए हैं कि हमारा असेंबलिया बहाल करो, दोनों दफा हमने उनको मना किया है, लेकिन जब पंजाब का वजीर आजम हमारे सामने आते हैं तो हम उनका जो असेंबली है बहाल करवा देते हैं। ये सवाल मेरा नहीं है, ये एक डिसेंटिंग जज ने अपना ही सुप्रीम कोर्ट से और अपना ही ब्रदर जज से पूछा। ये भी आपने बर्दाश्त किया कि कत्ल हमारा घर में हो और मुजरिम भी हम बने। शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो अपनी मॉर्निंग में है और उस वक्त इस किस्म के साजिश पका के शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो को हुकूमत से निकाला गया। पर उसके बाद तो मुशर्रफ का दौर आया, जनरल मुशर्रफ का भी अदालत के सामने सवाल तो सिंपल था कि ये जो कू किया गया है, ये जो पाकिस्तान की आईन तोड़वाया गया और एक फौजी आमिर हम पे मुसलत किया गया, हा या ना के जवाब में दो, ये आईनी है या गैर आईनी है, ये जमहूरी है या गैर जमहूरी है, ये आईन और कानून के मुताबिक है या आईन और कानून के खिलाफ है। उस वक्त का सुप्रीम कोर्ट बैठा था, तब चीफ जस्टिस इफ्तखार चौधरी साहब भी उस कोर्ट का हिस्सा था, तो कोर्ट ने फैसला क्या सुना दिया था आईन का दिफा करते हुए कि वैसे तो आपने सिर्फ इतना पूछा
कि ये लेजिटिमेट है या नहीं, वो तो है, लेजिटिमेट भी है, जो आपने हमसे मांगा भी नहीं वो भी इख्तियार ले लो। आप तो अगर आपने तरमीम करना है आईन को, आप एक शख्स चीफ एग्जीक्यूटिव होते हुए आप आईन को तरमीम करो, ये इजाजत जनरल मुशर्रफ को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने दिलवाया था। ये हमारा आदा अदलिया का तारीख है। उसी जनरल मुशर्रफ के वक्त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कारकुन जेल के सदर जरदारी 2005 तक जेल में था बगैर किसी कन्विक्शन। 11 साल जेल में गुजारना कोई मजाक है? आज तक हमें हिसाब नहीं दिया गया, आज तक माफी नहीं मांगा गया। हाँ, मुशर्रफ ने एक दफा माफी मांगने की कोशिश किया, मुशर्रफ ने एक दफा गलती तस्लीम करने की कोशिश किया कि हाँ मैं मानता हूं कि शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के खिलाफ मैंने झूठे केसेस बनाए थे या मुझसे पहले बने थे। मुशर्रफ ने यहां तक कहा कि मैंने तो देखा ही नहीं, जब मैंने सदर सरदारी का फाइल निकाला तो फिर पता चला कि ये कौन से बेकार केसेस पे ये आदमी 11 साल जेल में रहा है। और जब उसने माफी मांगा तो इफ्तिखार चौधरी साहब ने वो माफी तो इरा दिया और पूरा मुल्क में शोर मचना शुरू हो गया, एनआरओ एनआरओ एनआरओ। ये तो तारीख है। इफ्तिखार चौधरी ने तो अपना तारीख कायम किया था, उसने पाकिस्तान का आला अदलिया के लिए ये तारीख हासिल की कि पाकिस्तान का अदलिया कूप एतराज करता है मगर उनका एक लिमिट होता है, एक कू को वो बर्दाश्त करेंगे, दूसरा कू को वो बर्दाश्त नहीं करते हैं। और ये प्रेसिडेंट इफ्तिखार चौधरी साहब ने दिलवाया था कि पहले जब मुशर्रफ आ रहा था तो 100 बिस्मिल्ला, फिर जब दूसरा कू हो गया, जब इमरजेंसी लग गया, जब चीफ जस्टिस को निकाला गया, तब उन तो ख्याल आया कि असल में इस मुल्क में जमहूरियत नहीं है और हमने उस चीफ जस्टिस को हीरो बना के पाकिस्तान का अदलिया को तबाह कर दिया। तब से लेके आज तक पाकिस्तान की जुडिशरी में एक आमराना सोच कायम हुआ, वन मैन वन शो का जुडिशरी चल रहा है। और अगर हम पार्लियामेंट में कोई आमरियत नहीं मानते, अगर हम मुल्क में कहीं और कोई आमरियत नहीं मानते, तो हम आला अदलिया में सुप्रीम कोर्ट में भी किसी की आमरियत को तस्लीम नहीं करते। इफ्तिखार चौधरी ने तो कमाल कर दिया था, हटाया उसको मुशर्रफ से, मुशर्रफ ने उसको हटाया, बहाल हमने करवाया। यूसुफ रजा गिलानी का पहला तकरीर कि आई एम फ्रीइंग एंड रिस्टोरिंग द जुडिशरी ऑफ पाकिस्तान। और जब कुर्सी उसको मिला, एक बार फिर चीफ जस्टिस बना, तो वो गद्दार आईन शिकन मुशर्रफ उसको नजर ही नहीं आया। वो वापस आया चीफ जस्टिस बना तो मेरे जियालों की मेहनत की वजह से, मेरे जियालों का जिद्दोजहद की वजह से, इनके खून पसीना की वजह से। 12 मई को कराची में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जियालों का खून बहाया था तो इस चीफ जस्टिस का बहाली के लिए, इंसाफ का बहाली के लिए। रियासत होगी मां की जैसी, याद है आपको? और जैसे उसको इख्तदार मिला तो मुशर्रफ ने ही नजर आया, नजर आया तो सदर जरदारी नजर आया, मुशर्रफ नजर नहीं आया, मेमोगेट नजर आया। मुशर्रफ को आईन तोड़ने पे सजा और बाकी सब जो है उनके खिलाफ आज तक सजा तो
نہیں دلوا سکے. مگر یوسف رضا گیلانی وزیر اعظم جب بنا تو آئین نہ توڑنے پہ گھر بھیجا گیا. راجا لینٹر کا شور آپ کو یاد ہے, ہر دن عدالت میں پیشی. آج تک اسی راجا لینٹر کا پالیسی چل رہا ہے, کسی کو کوئی شرم آیا, کسی کو کوئی حیا آیا. اسی عدالت میں با عزت بری اس وقت سپیکر پاکستان ہے, لیکن کسی کو شرم تو نہیں آیا. کس قسم کا نظام ہے؟ آپ تو ہر جبر برداشت کر دیتے ہو, ہر ظلم برداشت کر دیتے ہو اور کہتے ہو کہ ہم سویلین سپریمیسی چاہتے ہیں, جمہوریت کو بچانا چاہتے ہیں, ادارے کو بچانا چاہتے ہیں, سپریم کورٹ کو بچانا چاہتے ہیں. اب سپریم کورٹ کو سپریم کورٹ سے کون بچائے گا؟ اب اعلی عدلیہ کو اپنے آپ کو بچانا ہے. پہلے بھی مسئلے آئے ہیں, لیکن اس قسم کا واضح جو فرق نظر آ رہا ہے وہ کبھی پاکستان کی تاریخ میں نظر نہیں. جہاں باقی ججز تین ججز کے خلاف خود اعتراضات اٹھا رہے ہیں, عدم اعتماد کا اظہار کر رہے ہیں, ہم نے بہت کچھ برداشت کیا ہے, مگر میرا نہیں خیال کہ پاکستان کے عوام اب مزید برداشت کر سکتے. میں کیا گنوا سکتا ہوں آپ کے لیے, آپ کے ساتھ, آپ کے پارٹی کے ساتھ, آپ کے سیاسی کارکن کے ساتھ, آپ کے عہدیداروں کے ساتھ, آپ کے قیادت کے ساتھ. اسی عدالت نے کیا کروایا؟ میرے ساتھ ہی یہاں فریال تالپور صاحبہ بیٹھی ہے, ہمارا ایم پی اے. عید کی رات ہاسپٹل سے کسی ہاسپٹل کہاں ہاسپٹل سے گھسیٹ کے عید کی رات پہ راول پنڈی کی جیل میں رکھا گیا. کسی کو آئین کی فکر نہیں تھا, کسی کو قانون کی فکر نہیں تھا. ہم نے تو بہت کچھ برداشت کیا ہے اس ملک کی خاطر, اس سسٹم کی خاطر, ان ادارے کی خاطر. اب کتنا برداشت کرنا چاہتے ہو؟ ہم کیسے جواب دے سکتے ہیں کہ ہمارا ملک میں اگر چیف جسٹس چاہے تو وہ ڈیم بھی بنا سکتے ہیں, وہ ڈیم فنڈ جمع کر سکتے ہیں, وہ اس حد تک جا سکتے ہیں کہ سوو موٹو لیتے ہیں اور سوو موٹو کا سزا سے بچنے کے لیے چیف جسٹس کا ڈیم فنڈ میں آپ پیسہ جمع کرو تو پھر ہم آپ کو معاف کریں گے, ورنہ. یہ اتنا پرانی تاریخ نہیں ہے, یہ 2018 کا سپریم کورٹ کا کردار ہے اور آپ کے سامنے ہے. چیف جسٹس ثاقب نثار صاحب نے پورا پی ٹی آئی کا کیمپین چلایا تھا. اگر 2018 کے الیکشن میں دھاندلی ہوا تو سابق اسٹیبلشمنٹ نے بھی دھاندلی کروایا اور سابق سپریم کورٹ نے بھی دھاندلی کروایا. اور ہم چاہتے ہیں کہ 2013 کی طرح جب پیپلز پارٹی کے جیالوں نے آرو کا الیکشن کا نعرہ لگوایا, یا 2018 کے الیکشن کی طرح جب آپ نے سلیکٹڈ الیکشن کا نعرہ لگوایا, ویسے ہی اس سال کے آخر میں جو الیکشن ہونے جا رہے ہیں اس پہ کوئی انگلی نہ اٹھا سکے, اس پہ کوئی یہ الزام نہیں لگا سکے کہ یہ صاف و شفاف الیکشنز نہیں تھے. پیپلز پارٹی کا کل بھی مطالبہ تھا اور آج بھی مطالبہ ہے
कि साफ और शफाफ इलेक्शंस करवा दो, लेवल प्लेइंग फील्ड दिलवा दो। किसी एक इलेक्शन में खान साहब की के लिए धांधली करवाया गया, दूसरा इलेक्शन में हम ये इजाजत नहीं देंगे कि किसी के लिए धांधली करवाया जाए। पाकिस्तान के अवाम यह फैसला करेगा और पाकिस्तान के अवाम का हक है कि यह फैसला करे कि इस मुल्क का वजीर आजम कौन बनेगा, इस मुल्क का हुक्मरान कौन बनेगा। यह किसी जज का काम ही नहीं है कि वो फैसला करे। आज उनको ख्याल आया कि फ्लोर क्रॉसिंग बुरा है, फ्लोर क्रॉसिंग गैर आइनी है। जब पीपल्स पार्टी पेट्रियट्स या पैरासाइट्स बन रहा था, जब पीपल्स पार्टी से लोग तुरवाए जा रहे थे किसी आमिर का हुकूमत बनाने के लिए, तो तब फ्लोर क्रॉसिंग नजर नहीं आता, तब फ्लोर क्रॉसिंग पे कोई एतराज नहीं है। या जब हाल ही में हमने सादिक शिंदरानी के खिलाफ, चेयरमैन सेनेट के खिलाफ अदम एतमाद लेकर आए और पूरा मुल्क ने मजाक देखा कि अक्सरियत जो सेनेटर्स थे वो बजिंजो साहब के हक में थे, फ्लोर क्रॉसिंग जबरदस्ती करवाया गया, तब तो अदालत का फैसला है कि ये पार्लियामेंट का काम है, हम पार्लियामेंट के काम में यू नो घुसते नहीं है, उनका डोमेन है। और जब पंजाब का सवाल आता है, अब ये तो तख्त लाहौर का सवाल है, यहां तो कोई अलग कानून चलेगा। जब तख्त लाहौर का सवाल था तो किसी से वादा पूरा करने के लिए, किसी से वादा पूरा करने के लिए आईन तोड़वाया गया। अब आईन तोड़वाया गया और अदालत ने गैर आईनी फैसला सुनवाया, पीडीएम से पंजाब हुकूमत छीन के गैर आईनी तरीके से परेज लाही को दिलवाया गया, किसी से वादा तो पूरा करना था। और उसी गैर आईनी फैसले के नतीजे में आज पाकिस्तान एक आईनी बहरान में है। यह तो हमारा इत्तेहादी का हक है कि वो सवाल पूछे कि अदालत ये फैसला कैसे सुना सकते हैं कि आपका वोट भी गिना नहीं जाएगा और आप साथ डिस्क्वालिफाई भी होगा, या पंजाब असेंबली का मेंबर्स का वोट गिना जाता, पीडीएम का हुकूमत बनता और फिर वो बाय इलेक्शंस का सामना करने पड़ते हैं, या उनका वोट आप नहीं गिन रहे हो। और बिल्कुल सही है, आप इनका वोट ना गिने, लेकिन फिर उनको बाय इलेक्शंस में क्यों, उनको वो डिस्क्वालिफाई का क्या क्या तुक बनता है कि वो डिस्क्वालिफाई हो जाए। अगर वो जुर्म इन्होंने किया ही नहीं है तो आप इनको सिर्फ और सिर्फ इसलिए असेंबली से उठा के बाहर फेंक रहे हो ताकि आपका पसंदीदा हुकूमत बन सकते हैं और वो आपका मौजूदगी में इलेक्शंस का ऐलान करवा सकते हैं। ये हमारा इत्तेहादियों का एतराज है कि जो कौम के साथ मजाक किया जा रहा है, जो कौम के साथ, कौम की किस्मत के साथ इस वक्त खेला जा रहा है, वो बदनीयति पे मबनी है। और हमारा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का, हम सब का जो मुतालबा है कि इस मुल्क को इस बहरान से निकालने के लिए, इस कॉन्स्टिट्यूशनल क्राइसिस को रोकने के लिए, खुदा ना खास्ता जमहूरियत को खतरा से बचाने के लिए, अदालत ने सिर्फ इतना ही करना है कि लार्जर बेंच बनाए, आप सब के सब बैठे,
پورا عدالت کو بٹھا دے سوائے وہ دو ججز جو فون پہ پکڑے گئے اپوزیشن سے بات چیت کرتے ہوئے, سارا عدالت کو بٹھا دے وہ کل ہی الیکشن اعلان کرے تو پاکستان پیپلز پارٹی تو تیار ہے. کیا آپ نے کبھی الیکشن سے ڈرے ہو؟ کیا آپ کبھی الیکشن سے پیچھے ہٹے ہو؟ تو پھر ہم آج کیوں ہم تیار ہیں, تیار تھے اور کل بھی تیار ہوں گے. مگر ہمارا مطالبہ ہے کہ عدالت کو بچا دے, جمہوریت کو بچا دے, آئینی بحران سے نکال دے اور پورا بینچ کو بٹھا کے, لارجر بینچ کا کو بٹھا کے فیصلہ سنا دے پاکستان, پورا پاکستان اسی عدالت کا, اسی چیف جسٹس کا, لارجر بینچ کے کانٹیکس میں فیصلے ماننے کو تیار ہے. اگر کوئی بدنیتی نہیں ہے تو آپ مجھے بتائیں اس مطالبہ میں مسئلہ کیا ہے؟ ہم صرف اتنا چاہتے ہیں کہ تاریخ کا غلطیاں نہ دہرایا جائے, ہم صرف اتنا ہی چاہتے ہیں کہ جو ہم نے چیف جسٹس افتخار چودھری کا دور دیکھ کے بھگتا ہے, ان سے جو سبق ہم نے سیکھا ہے, یا جو گلزار صاحب کا, یاد ہے آپ کو گلزار صاحب چیف جسٹس بھی رہا ہے ہمارا, یہ جج صاحب کا یہ شوق تھا کہ 1950s کا کراچی ان کو پھر دیکھنا تھا. جتنا بھی غریبوں کو گھر کو تباہ کرنا ہے تو تباہ کرنے پہ ڈٹے ہوا تھا. ثاقب نثار کا جو غلطیاں تھا ہم وہ نہیں دہرانا چاہتے ہیں. ہم چاہ رہے ہیں کہ چیف جسٹس عطر پندیال صاحب جب یاد رکھا جائے گا تو تاریخ اس کو عزت کے ساتھ یاد رکھا جائے, تاریخ اس کو چیف جسٹس یاد رکھا جائے, تاریخ اس کو پاکستان کو تباہی سے بچانے والے, آئین کے بحران سے بچانے والے چیف جسٹس سے یاد کیا جائے. خطرہ یہ ہے کہ تین ججز کی انا کی وجہ سے جو پاکستان میں آئینی بحران پیدا ہو رہا ہے وہ ہمیں غلط راستہ پہ لے کے جا رہا ہے, خطرناک راستہ پہ لے کے جا رہا ہے. اور ان سب نے پارٹیاں تبدیل کر کے مزہ ہی کرنا ہے. جیل جانا پڑے گا تو ہمیں جانا پڑے گا, لڑنا پڑے گا جمہوریت کے لیے تو میں اور آپ ہی رہیں گے لڑتے ہوئے. ہمارا ہی شہید ہوتے ہیں, ہمارا ہی قبرستان بھرے ہوئے ہے. اس لیے پاکستان پیپلز پارٹی کا پرزور مطالبہ ہے, سپریم کورٹ سے مطالبہ ہے, چیف جسٹس عمر عطیہ بندیال صاحب سے اور برادر ججز سے مطالبہ ہے کہ پاکستان کو بچا دے. ہمیں جو خطرہ ہے, جو خدشہ ہے کہ تخت لاہور کا لڑائی پورے پاکستان کو لے ڈوبے گا, پاکستان کی وفاق کو لے ڈوبے گا, پاکستان کی معیشت کو لے ڈوبے گا. اس وقت جو پاکستان کے مسائل کا سامنا ہے, جس جو معاشی بحران کا سامنا ہے, تاریخ میں ہم نے اتنے معاشی مشکلات کو نہیں دیکھے ہیں جو آج پاکستان کے عوام برداشت کر رہے ہیں. تاریخی مہنگائی میں, تاریخی غربت میں, تاریخی بے روزگاری میں, جو سیکیورٹی کا بحران ہے 2007 کے بعد آدھے ایک بار پھر وہی دہشت گرد جو ان سے نہیں پکڑے گے اپنے سر دکھا رہے ہیں. کراچی سے لے کے آج ہی میں لڑکانہ میں جا رہا تھا, ہمارا ہی بچہ شہید ہوا ہے کراچی کا دہشت گردی کا واقعہ جو پولیس پہ ہوا. اور یہ جو آئینی بحران ہے اگر اسی طرف پہ چلتا رہے گا تو آگے نہ میں ہوگا نہ شہباز شریف صاحب ہوگا. اور اگر خان صاحب کی یہ غلط فہمی ہے کہ وہ سمجھتا ہے کہ وہ ہوگا, وہ بھی نہیں ہوگا. ایک اور خطرناک ایکسپیریمنٹ ہوگا,
جس کی قیمت پاکستان کے عوام بھگتیں گے، جس کا بوجھ پاکستان کا نیا نسل اپنے کندھے میں اٹھائیں گے۔ ہم اس کرائسس کو اوائڈ کرنا چاہتے ہیں۔ ہم سمجھتے ہیں کہ نفرت کی سیاست کے بجائے، یہ طاقت کے نشے میں جو لڑائیاں ہوتے ہیں ان کے بجائے، ہمیں پاکستان کے عوام کے جو اصل ایشوز ہیں، جو غربت ہے، جو بے روزگاری ہے، جو بھوک ہے، جو لا اینڈ آرڈر سچویشن ہے، جو ہمارا مستقبل کا سوال ہے، پاکستان کے عوام کا معاشی ترقی کا سوال ہے، جو ہمارا زراعت کا مستقبل ہے، ہمارا مزدور اور سفید پوش طبقہ کا جو مستقبل ہے، اگر ہم سب مل کے محنت کریں گے ایک یکجہتی کے ساتھ، تو ہم ان مسائل سے نکل سکتے ہیں۔ اگر انا کی وجہ سے، ایگو کی وجہ سے سارا پاکستان، سارے ادارے ایسے ہی تقسیم رہیں گے، ایسے ہی نفرت کی سیاست ہوگا، تو اس کا قیمت آپ کو ادا کرنا پڑے گا۔ ہم آج قائد عوام کو یاد کرتے ہوئے سارے سٹیک ہولڈرز کو پیغام دینا چاہیں گے کہ ہوش کے ناخن لے، جمہوریت کو ہم نے بچانا ہے، ان ادارے کو ہم نے بچانا ہے، فری اور فیئر الیکشنز لیول پلیئنگ فیلڈ کے ساتھ وہ بھی کروانے ہیں۔ ہمیں قائد عوام کا ریفرنس کا جواب ہم حکومت سے کوشش کریں گے کہ انشاءاللہ تعالی ہمارا کوشش ہوگا، پیپلز پارٹی کا کوشش ہوگا کہ حکومت سے ہم ایک بار پھر قائد عوام کا ریفرنس پہ جج صاحبان کا توجہ دلوا دے، اور امید ہے کہ اگر ہم مل کے کوشش کرتے ہیں تو ان مسائل کا حل نکل سکتے ہیں، اگر نہیں تو پاکستان پیپلز پارٹی نے ہمیشہ، پاکستان پیپلز پارٹی کے کارکن نے ہمیشہ بہادری کے ساتھ، غیرت کے ساتھ ہر مسائل کا مقابلہ کیا ہے، اور الحمدللہ، شکر الحمدللہ، پاکستان کے عوام کے ساتھ لڑ کر ہم فتح بھی کرتے ہیں، جیتے بھی ہیں، اور انشاءاللہ تعالی آج بھی پاکستان پیپلز پارٹی کوشش کریں گے کہ ہم ان مسائل سے پاکستان کو نکالے، کہ جو نفرت کی سیاست اور تقسیم کی سیاست ہے اس کو دفن کرنے کی کوشش کریں گے۔ پورا پاکستان کے لیے ایک ہی پیغام ہے کہ نہ میرا نہ آپ کا، ہم سب کا پاکستان۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین اور وزیر خارجہ بلاول بھٹو سرداری شہید ذوالفقار علی بھٹو کی برسی کے موقع پر بھٹو ہاؤس نوڈیرو میں تقریب سے خطاب کر رہے تھے۔ ان کا کہنا تھا کہ پی ڈی ایم سے حکومت چھین کر پرویز الہی کو دی گئی، کسی سے وعدہ تو پورا کرنا تھا، آج ملک بحران کا شکار ہے۔ انہوں نے کہا کہ چھوٹے چھوٹے لوگ آ کر سزائے موت کے فیصلے سنا دیتے ہیں، پاکستان کی عدلیہ میں ایک عامرانہ سوچ قائم ہے، عدلیہ میں ون مین شو چل رہا ہے، سپریم کورٹ میں کسی کی عامریت تسلیم نہیں کرتے۔